करी, माफ करी तू मला माफ करी, माफ करी तू मला माफ करी, अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी तू मला माफ करी। ना मैं अमल कमावा ना मैं फर्ज निभावा, पल्ले गुण कोई ना जदों सोचा शर्मावा, तेरी शान उचेरी ते मैं मिट्टियां दी टेरी, तेरी शान उचेरी ते मैं मिट्टियां दी टेरी, सुन अर्ज तू मेरी मला माफ करी, तू मला माफ करी, तू मला दिल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐने दुख ने हिको दुख नल मर जावा मैं, नजर करे ते डुबदी डुबदी तर जावा मैं, ऐने दुख ने हिको दुख नल मर जावा मैं, नजर करे ते डुबदी डुबदी तर जावा मैं। की करा कोई राह नजर ना आवे मैनू, तेरे बाजो मौला कौन बचावे मैनू, की करा कोई राह नजर ना आवे मैनू, तेरे बाजो मौला कौन बचावे मैनू। मेरे चार चुफेरे होए दुखा दे हनेरे, मेरे चार चुफेरे होए दुखा दे हनेरे, हुण कर दे सवेरे मौला माफ करी, तू मौला माफ करी, तू मौला दिल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, तू मौला माफ करी, तू मौला दिल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, बस माफ करी, बस माफ करी। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं अल नूर ऑर्चर्ड प्रेजेंट्स नूरे रमज़ान। हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है अल्लामा करामत अब्बास ने, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती ताहिर तबस्सुम ने, अस्सलामु अलैकुम। और मुफ्ती नईम कादरी ने, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब, आपसे बात शुरू करेंगे। हम बार बार तौबा का कलाम या दुआया कलाम पढ़ रहे हैं। कोरोना की जो वबा फैली हुई है, इसकी वजह से हालात तो आप देख ही रहे हैं अक्रॉस द बॉर्डर, दूसरे ममालिक में भी, पाकिस्तान में भी थर्ड वेव है। तो सबसे पहले जब हम तौबा की बात करने जा रहे हैं तो पहले तौबा को अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। तो तौबा है क्या, इसका मफ़हूम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बंदा बहुत आजिज़ है, कमज़ोर है, नातवा है, बेबस है, बेकस है और नाशुक्रा भी है, गुनाहगार भी है, पापी भी है। तो उसके पास आखिरी हथियार और उम्मीद की किरण वो रुजू इल्लल्लाह ही है। वो अपने मालिक और खालिक के दरवाज़े पर दस्तक देना और उसको राज़ी करना, उसकी तरफ लौटना। तो एक तो बात यह है, और इसी के अंदर आ गया कि तौबा है क्या। बेसिक तौबा का मतलब यह है कि आप अगर किसी गलत ट्रैक पे जा रहे हैं तो वहाँ से आप यू टर्न लें, सही ट्रैक पे आ जाएं और अल्लाह की बारगाह की तरफ लौट आएँ, अल्लाह के दरवाज़ा मग़फ़िरत पे दस्तक दे दें। याद रखें, आज जिस हम माहौल में हैं, जो सिनेरियो इस वक्त पूरी दुनिया का इस मूजी वबा की लपेट में है, आज हमें सिर्फ इनफरादी तौर पर नहीं बल्कि मिन हैसुल उम्मा इज्तिमाई तौर पर तौबा करने की ज़रूरत है। और तारीख शाहिद है, जिन जिन कौमों पर
اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب نازل کیا، کوئی بھی نہ بچ سکی. ایک قوم ایسی تھی جس نے عذاب کو یہاں آتے دیکھا، یہاں اپنی آنکھوں سے دیکھا تو وہ جھک گئے سجدے میں. حضرت یونس علیہ السلام کی قوم اللہ کی بارگاہ میں وہ گر گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہیں سے عذاب کو ٹال دیا. تو آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس وبا سے نکل پائیں، اور وہ اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے، اتنا مہربان ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ جب کوئی بندہ میری طرف رجوع کرتا ہے، لوٹ آتا ہے، ندامت کے آنسو بہاتا ہے، اقبال جرم کرتا ہے، اور آئندہ صمیم قلب سے، یہ ہے توبہ کے اجزاء، آئندہ صمیم قلب سے نہ کرنے کا عہد کرتا ہے. نہ صرف یہ کہ میں اس کے گناہ معاف کر دیتا ہوں، بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہوں. اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. تو یہ مومن کا آخری ہتھیار اور سب سے کارگر ہتھیار ہے، اور اس کو یوز کرنا چاہیے. نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مثال دے کر بڑی ایک لاجیکلی انداز میں صحابہ اکرام کو سمجھائی یہ بات. فرمایا ایک بندہ کہیں جا رہا تھا، اس کے اور اس کی منزل کے درمیان ایک لقدق طویل صحرا تھا. اس نے اس کو کراس کرنا تھا اور وہ اپنا زادے راہ لے کے چلا اونٹنی پہ. تو چلتے چلتے وہ تھک گیا اور سستانے کے لیے وہ تھوڑی دیر کے لیے لیٹا، اور اس نے اپنی اونٹنی کی مہار اپنے سر کے نیچے رکھی اور سو گیا. اس کی آنکھ لگی تو وہ اونٹنی تھی، جانور تھا، مہار اس نے کھینچی اور وہ غائب ہو گئی. اب نہ اس کے پاس سواری ہے، نہ خورنوش کا سامان ہے، نہ زیادہ راہ ہے، نہ کوئی راستہ بتانے والا ہے، نہ کوئی وہاں کنوینس ہے، کوئی چیز بھی نہیں ہے. وہ مایوس ہو گیا اس کے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ادھر ادھر. تو مایوس ہو گیا کہ اب میں نے تو اسی صحرا میں مرنا ہے، میری زندگی کا چانس ہی نہیں ہے. وہ اب لیٹ جاتا ہے راستے پہ آ کے کہ چلو مروں تو کم از کم راستے پہ مروں، کوئی راہی جو ہے مجھے میری ہڈیوں کو تہہ خاک دفن تو کر دے گا. وہ آنکھ بند کرتا ہے، ہوا کا تازہ جھونکا اس کے رخسار سے ٹکراتا ہے، اس کی آنکھ کھلتی ہے، دیکھتا ہے اس کی اونٹنی ساز و سامان سمیت اپنے اس کے سرہانے کھڑی ہوتی ہے. اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال یہ کیا کہ صحابہ بتاؤ اس کو موت کا یقین ہونے کے بعد جب زندگی کی کرن نظر آئی ہے تو اس کو کتنی خوشی ہوئی ہوگی. صحابہ اکرام نے کہا جی بیان سے بھی باہر ہے. تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا جتنی خوشی اس بندے کو دوبارہ زندگی ملنے پر ہوتی ہے، میرے رب کو گناہگار بندے کے توبہ کے دروازے پر آنے اس سے کہیں زیادہ خوشی نصیب ہوتی ہے. وہ اتنا رحیم کریم اور مہربان. علامہ صاحب میں ایک سوال یہاں کرنا چاہوں گا کہ جو حالت ایک سال سے کووڈ کو ساری دنیا دیکھ رہی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ لوگ ابھی بھی نہیں سدھرے؟ ذخیرہ اندوزی، مافیاز، کبھی ماسک نہیں مل رہے. اب آج کل دیکھیے آکسیجن کتنی مہنگی ہوگی، اور کل میں جگن مجھے پتا لگا کہ آکسیجن کا سلنڈر اس کی قیمت 18,000 والا 25,000 کا ہو گیا ہے، 12,000 والا 16,000 کا ہو گیا ہے، اسے بھی بلیک کر کے بیچا جا رہا ہے. تو ہمیں کتنی ضرورت ہے اجتماعی توبہ کی، اور یہ توبہ کا مطلب ہی ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے. یہ مافیاز اپنے کام بھی کرتے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ توبہ بھی کرتے جا رہے ہیں. کیسی توبہ؟ اس معاشرے کو کس طرح کی توبہ کی ضرورت؟ سبحان اللہ. شاہ صاحب آپ کا سوال آج کے عنوان کی روح ہے. سب سے پہلے میں ایک جملہ ہدیہ کرنا چاہوں گا. مجھے کسی نے کہا تھا، چونکہ آپ بھی ماشاءاللہ اردو ادب کو بہت زیادہ، کہ خدا نظر نہیں آتا. تو میں نے اسے کہا جاہل جب کچھ نظر نہیں آتا پھر خدا ہی نظر آتا ہے. کیا بات ہے. آج اس مرحلے پر پوری دنیا کو، چاہے وہ عیسائیت ہے، چاہے وہ یہودیت ہے، چاہے وہ ہندوازم ہے، چاہے وہ مذہب مسلمان ہے، آج سب کی نظر اپنے خدا پہ ٹکی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں جناب قاسم شاہ صاحب آپ نے بڑا بنیادی سوال کیا. اگر اس مرحلے میں، اس مصائب میں بھی، اس عالم میں بھی، اس دکھ کی گھڑی میں بھی ہم ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، آج ہم لاشوں پہ بلیک میلنگ کر رہے ہیں، اگر خدا کی قسم میں بڑا آن دا ریکارڈ جملہ کہہ رہا ہوں مفتی صاحب کی موجودگی میں، نعیم بھائی کی موجودگی میں، آج اللہ نہ کرے خاک بدہن لاشیں گرنا شروع ہو جائیں تو شاید ہم کفن بھی مہنگا کر دیں گے، شاید ہم کفن بھی مہنگا بیچنا شروع کر دیں گے. اعلان ہو جائے گا کہ کپڑا کم ہو گیا ہے، کفن بھی مہنگا ہو گیا ہے. شاہ صاحب آج یہ میں صرف وجہ بتا رہا ہوں اس کرونا کی. میں نے توبہ پہ کیا بولنا ہے. توبہ ایک کیفیت ہے. جناب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ توبہ باب مغفرت ہے. ہم نے مسجدوں کو ویران رکھا، ہم نے سیرگاہوں کو رونقیں دی، ہم نے اللہ کی یاد بھلائی رکھی، ہم دنیا داری میں کھو گئے، ہم نے حاکمیت کو عزت دی، ہم نے اس کی حاکمیت کو بھلا دیا. شاہ صاحب یقین کریں
पत्थर खा के दुआएं देने वाले मुस्तफ़ा की सुन्नत को हमने फरामोश कर दिया, हुसैन इब्न अली की अजीम कुर्बानी को हमने फरामोश कर दिया, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने जो मुसीबतें उठाई इस इस्लाम के लिए। की घड़ी में भी आलम इंसानियत के साथ वो सलूक नहीं करेंगे जो हमारे मुल्क के साथ होता है। हम अपने नबी की सुन्नत पर अमल करते हुए गिरते हुए लोगों को उठाएंगे, यही मेरे नबी का हुक्म। साहब मैं इसमें एक चीज़ पूछना चाहूँगा मुफ्ती साहब आपसे भी कि हम तोबा करें, तोबा जैसा मुफ्ती साहब ने बताया कि पलट जाना है, गलत रास्ते का एहसास होना और पलट जाना, क्या जी जी करते रहना तौबा तौबा तौबा, ये तोबा नहीं है, हरकतें तोबा ना नहीं। बदलना। अच्छा, क्या जो अंदाज़े इस्लाम है और बिलखसूस सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हमने इबादतों तक फॉलो कर दिया, क्या अंदाज़े ज़िंदगी को जिसे लाइफस्टाइल कहते हैं, जिसको सादगी कहते हैं, जिसको सादा खुराक कहते हैं, आज एमएस थे हॉस्पिटल के तो वो कह रहे थे सादा खुराक बड़ी इफेक्टिव है। तो मुफ्ती साहब से पूछना चाहूँगा कि तोबा सिर्फ गुनाहों से ही है या गलत लाइफस्टाइल किसी ने अपनाया है, उससे भी तोबा करके सही रास्ते पे आना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। ज़िंदगी में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो हमारे लिए राह हदायत है, राह निजात है। इसे हम दुनिया में ले लें या आखिरत में ले लें, मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो इंसान के लिए बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ाकार है। मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया खैरुल कुरूनी करनी, मेरा ज़माना बेहतरीन ज़माना है। ठीक है, तो जो चीज़ें मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक की थीं वो हमारे लिए बेहतरीन है। अगर हम उनके ऊपर अपनी ज़िंदगियों को ले आएँ तो हम वबाओं से बच जाएँ, हम दुनिया की ज़िल्लतों से बच जाएँ, हम इंसानियत को जो एक अमीक गड्ढे में फेंक चुके हैं उससे उठा के दोबारा ओजे सुरैया पे आ जाएँ। आप देखें कि अगर हम कोरोना के असबाब को देखें, ये कहाँ था इतना अरसा, कैसे आ गया? रब तबारक व तआला की तरफ से आया ना, वो खालिक हकीकी, वो मालिक हकीकी, वो कादर मुतलक अज़्ज़ा वजल। तो वो अपनी कादरियत दिखा रहा है कि देखो इंसानियत, बर्मा के अंदर मुसलमान को कत्ले आम किया गया, कोई नहीं उठा। अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि कोई खालिक है। कश्मीर के ऊपर इंसानियत का लंबा तरीन वो कर्फ्यू लगाया गया, लॉकडाउन लगाया गया, अल्लाह ताला ने सबको घरों में बिठा दिया। तो ज़रूरत किस चीज़ की है? वो रुजू इल्लाह की, अल्लाह की तरफ आने की। अल्लाह ताला कहता है इंसान तुझे मुझसे किसने गाफिल कर दिया? आज भी आ जा, तेरा रब बड़ा करीम है। मा गर्रा का भी रब्बी कल करीम, तेरे करीम रब से तुझे किसने धोखे में डाल दिया? उसकी तरफ रुजू कर ले, उसकी तरफ आ जा। और जिस तरह उस्ताद मोहतरम ने फरमाया कि इंसान की तोबा से अल्लाह तबारक व तआला किस कदर खुश होता है, जिस तरह और
اور حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت فضیل فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے گناہ گاروں سے کہہ دو توبہ کر لو، میں قبول کر لوں گا، تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا، اور جو صدیقین ہیں ان سے کہہ دو اگر عدل پہ میں آ گیا تو تمہیں بھی جہنم میں ڈال دوں گا، تو فضل کرے تا بخشے جامن میں جیوی مکالے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا، بہت بہت شکریہ آج کے پروگرام میں اپنی بھی پازیٹیوٹی کا حصہ ڈالنے کا اور ہمیں گائیڈ کرنے کا. ویورز ابھی وقت ہے، ہم سب کو توبہ کرنی چاہیے، ہمیں بھی، آپ کو بھی، ہر کسی کو. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. سے بالا آلہ ہمارا نبی، سب سے بالا آلہ ہمارا نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا کا دولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اولیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ ہمارا نبی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ. ویلکم بیک ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں نور رمضان جو آپ تک پہنچایا گیا ہے النور آرچرڈ ہاؤسنگ اسکیم کی طرف سے. ویورز، آج نور مدت میں آپ کو پھر سے ویلکم کرتی ہوں. آج کوالیفائر 4 کا ایلیمینیشن ڈے ہے اور کوئی ایک ٹاپ سکورر آج راؤنڈ 2 کے لیے کوالیفائی ہو جائے گا، باقی باٹم 3 کنٹیسٹنٹس جو ہیں وہ ایلیمینیٹ ہو جائیں گے. لیکن کوالیفائنگ راؤنڈ سے ایلیمینیٹ ہونے والے پارٹیسپینٹس مایوس نہ ہوں. کچھ بہت سے جو اچھے پارٹیسپینٹس ہیں نیکسٹ راؤنڈ میں وائلڈ کارڈ انٹری آپ کو مل سکتی ہے اور آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. ہمارے ججز کے پینل میں شہباز قمر فریدی، شہزاد بدنی اینڈ آف کورس قاسم علی شاہ تو ہیں ہی ہمیں گائیڈنس دینے کے لیے. اب آگے بڑھتے ہیں رزلٹ کوالیفائر 4 کا، لیکن اس سے پہلے آپ تینوں کی آف کورس فیو کامنٹس ہمارے کنٹیسٹنٹس پہ. سب سے پہلے تو آپ. اچھا، میں تو ان کی یہ جو گروپ تھا یہ ڈریس پریزنٹیشن میں بڑا شاندار تھا، اور آج بھی دیکھیے کہ کیا شاندار لباس انہوں نے پہنے ہوئے ہیں، اور عقیدت والے محبت والے بچے ہیں سارے. ویری نائس.
जी बड़ी माशाल्लाह सभी ने खूबसूरत कलाम पढ़ा है और बेहतरीन माशाल्लाह आपने एफर्ट की है और आपने कोई ड्रॉप होता है तो आपने दिल हौसला नहीं हारना, ज़्यादा मेहनत करनी, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता कोई तो नहीं, आज तो 3-3 लोग ड्रॉप होंगे। जी एक से बढ़कर एक बच्चे ने बहुत खूबसूरत कलाम पढ़े, बड़ा इतना बड़ा मार्जिन भी नहीं रहा, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो बच्चे टॉप करें उनको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए और जो आउट हों उनको उससे भी ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए ताकि अगले राउंड्स के अंदर कहीं उनको मौका मिले तो वो पहले टॉप से भी ज़्यादा अगली टॉप पोजीशन पे जा सके। क्या खूबसूरत बात कही आपने। और इसी नोट पे चलते हैं अपने क्वालिफायर, आप लोगों की इजाज़त से। रिजल्ट सिर्फ अनाउंस कर रही हूँ, स्कोर इन्होंने ही किया है, गिले शिकवे उस तरफ इस तरफ नहीं, वो कहते हैं ना डोंट किल द मैसेंजर। तो सबसे पहले अनाउंस करूंगी 4th नंबर, उस्मान सियालवी नंबर 4। माशाल्लाह माशाल्लाह। बेटा डिसहार्ट नहीं होना, कंपटीशन काफी स्ट्रांग था। नंबर 3rd पोजीशन पे हसन इम्तियाज। ये दोनों कंटेस्टेंट्स हमारे वो कंटेस्टेंट्स हैं जिन्होंने 4th and 3rd पोजीशन लिए हैं। दोनों बच्चे स्टेप बैक कर जाएं प्लीज। अच्छा, अब 2nd and 1st पोजीशन में सिर्फ 2 पॉइंट्स का फर्क है। एक कंटेस्टेंट के 62 पॉइंट्स हैं और एक के 64 पॉइंट्स हैं। ऑब्वियसली 64 पॉइंट्स विनर के हैं। नंबर 1 अनाउंस करूंगी तो नंबर 2 का पता चल ही जाएगा। नंबर 1 पोजीशन पे बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, लास्ट 3 राउंड्स में भी लड़की थी और इस बार फिर सबा परवेज हमारी विनर है। बहुत बहुत मुबारक हो बेटा। माशाल्लाह माशाल्लाह। सबा हमारी विनर है बेटा, बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह आपको मज़ीद कामयाबी दे। बेटा कुछ कहना चाहते हो? जी बेटा बोलो। मैं A+ की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म पर आने का मौका दिया और मेरी हौसला अफजाई की, और मेरे लिए दुआगो रहें आप सब कि अल्लाह ताला मुझे आगे भी कामयाब करे। आमीन आमीन बेटा, थैंक यू सो मच। बहुत बहुत मुबारक हो मेरे बच्चे को। जैसे कि आप लोगों से पहले भी शेयर किया व्यूअर्स, सबा देख नहीं सकती, बिनाई से महरूम है, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको इतने सब कुछ से माशाल्लाह नवाजा है, इतनी खूबसूरत आवाज़ से। अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाबी दे बेटा, और इसका क्रेडिट इनके पेरेंट्स को भी जाता है जिन्होंने इतना एफर्ट किया इस बच्ची को यहाँ पे पहुँचाने के लिए। आपके साथ जामी श्री एंड अलनूर ऑर्चर्ड का गिफ्ट हैम्पर जाएगा। बहुत मुबारक हो मेरा बच्चा वकास अवान, यू नेवर नो, यू माइट बिकम अ वाइल्ड कार्ड एंट्री। थैंक यू सो मच, वेल डन, थैंक यू बेटा, थैंक यू बेटा। ओके, अब चलते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे कंटेस्टेंट्स का। चलते हैं हम अपने गुर्रे की तरफ, बिकॉज जैसे कि आप जानते हैं व्यूअर्स, इस रमज़ान अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम की तरफ से बहुत से कीमती इनामात दिए जा रहे हैं। अब वक्त हुआ जाता है बाइक का। अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम के कस्टमर्स अपने सारे बकिया वाजिबात प्लीज़ 20 रमज़ानुल मुबारक तक क्लियर करें ताकि आप भी इस कुरानदाजी का हिस्सा बन सके। मोबाइल दे चुके हैं, LCD दे चुके हैं, बाइक की कुरानदाजी का वक्त आ गया है। जल्दी से हम इसको घुमाएंगे और ये एक पूरा बिल्कुल साथ लगा हुआ था जो पता नहीं कहाँ चला गया, ओ इधर गया है। चले हम इसको उठा लेते हैं और अनाउंस करेंगे कासिम भाई हमारे बाइक के विनर का नाम। जी विनर है जी चौधरी नूर मोहम्मद, लाहौर से इनका ताल्लुक है और स्टेशन नंबर इनका BLN 1240966। बहुत बहुत मुबारक हो इनको, बहुत बहुत मुबारक हो। और अब चलते हैं हम किचन की तरफ क्योंकि शेफ अनम हमारा वेट कर रही हैं। बहुत ही लजीज डिशेस तैयार की हैं। चॉकलेट न्यूटेला पराठे तैयार हो चुके हैं और साथ में पेशावरी चिकन कढ़ाई भी रेडी है, तो उसको सर्व किया है ठंडी पेप्सी के साथ, और साथ में जो है फ्रेश सैलेड बना दिया है। जामी शीरी की जो स्ट्रॉबेरी बनाना शेक है वो भी रेडी हो गया। सो व्यूअर्स, आप भी हमारी जो डिलीशियस रेसिपीज़ हैं उनको ट्राई किया करें। आज हम ज़्यादा टाइम नहीं दे पाए अपनी रेसिपीज़ को, लेकिन आपने ट्राई ज़रूर करनी है। और जिन इंग्रेडिएंट्स को हम यूज़ करते हैं, हम तब से बात करें कि कोविड में खालिस चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए, तो डालडा, कलौंजी, कलोना हो गया, ओल्पर्स मिल्क हो गया, खालिस गाढ़ा मयारी दूध, डेयरी मिल्क डेयरी क्रीम हो गया ओल्पर्स का,
روز پیٹل کا زوپ کچن ٹاول. اب دیکھیں نا بہت سے لوگ اخباروں پہ جب بھی فرائڈ چیزیں ڈرین آؤٹ کرتے ہیں اس پہ ڈال دیتے ہیں, اور اس کا جو کاربن ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے, جس سے لکھا ہوا ہوتا ہے اخبار کے اوپر, پرنٹنگ کی ہوتی ہے. اخبار پڑھنے کے لیے ہوتا ہے, چیزیں ڈالنے کے لیے, اور اس پہ کھانے کے لیے نہیں. سو پراپر کچن ٹاول زوپ روز پیٹل کے زوپ کا انتخاب کریں. اس کے علاوہ ٹھنڈی ٹھنڈی پیپسی یا ٹھنڈی ٹھنڈی 7 اپ کا استعمال کریں. جامع شیری 100% خالص سرکیات سے تیار کیا گیا ہے, اس میں ایک قطرہ بھی پانی کا نہیں شامل ہوتا. آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ سب پیتے ہیں جامع شیری. اینڈ دین آف کورس کنور کی چکن کیوبس بہت ہی لذیذ اور 100% جو ہے وہ چکن کے ساتھ تیار کیا جاتا ہے, آپ اس کو استعمال کریں. پلس ان کے ساسز بھی بہت ہی لذیذ ہیں, چاہے آپ ٹمیٹو کیچپ کی بات کریں, چلی گارلک ساس اینڈ آل دی ادر تھنگس دیٹ دے ہیو اویلیبل. اینڈ فائنلی ہیلمنز میونیز, ریئل میونیز جو ریئل انڈوں سے تیار کی جاتی ہے, نمبر 1 میونیز ان دا ورلڈ, اور اب یہ پاکستان میں بھی بن رہی ہے. تو ویورز یہ تھا ہمارا کچن کا سیگمنٹ. تھینک یو سو مچ شیف انم. ہم ملتے ہیں بریک کے بعد.